हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी तरफ चुनाव जलसुक सांझ भारतीय जनता पार्टी लूकन हिंज आवाज तो यह आवाज मजबूत बनावन लूकन हिंज जिम्मेदारी अमित शाह। टारगेट किलिंग अफसोसनाक तो तशवीशनाक मरकजी सरकार नार्मल सीन दाऊद सोच वकार रसूल वानी। सोपरस मज महकमे PHS खिलाफ एहजाज महकमस खिलाफ नारबाजी साफ चनाब फराहम करने मुजाहिरीन मान। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर। भारतीय जनता पार्टी हिंद सीनियर लीडर तो गरकुली मामलन हिंद मरकजी वजीर अमित शाह आज हरियाणा मज अकिस चुनाव जलसस दौरान मरकजी सरकार कन फैसलन हिंद जिक्र करान वोनमुत यदवे दफा 370 खत्म करन पार्टी हिंदिस मंशूरस मज ओस तत मरकजस मज भारतीय जनता पार्टी हिंज सरकार इन पत जम्मू कशीर मज दफा 370 खत्म करने आमुत यल जन तिमो हिजब इख्तलाफ किस इत्तेहादस हवाले वोन भारतीय जनता पार्टी खिलाफ मुल्कस मज तमाम सियासी जमातों तरफ यकुत करना आमुत ताहम यह लूकन हिंज जिम्मेदारी तिम करन भारतीय जनता पार्टी हिंद अथ बे फिर मजबूत युत जन मुल्क किस मुफादस मज बे के अहम फैसले नियन। माता की मंच पर सबसे पहले ये धारा 370 इतने सालों से अनरस बच्चे की तरह अपनी गोदी में खिलाते रहते। मोदी जी को आपने दूसरी बार प्रधानमंत्री बनाया 5 अगस्त 2019 को धारा 370 को समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी ने किया। और राहुल बाबा भाषण करते थे खून की नदियां बह जाएगी। अरे राहुल बाबा खून की नदियां छोड़ो, किसी की कंकर चलाने की हिम्मत नहीं है, कंकर चलाने की। नरेंद्र मोदी सरकार देश की सीमाओं को सुरक्षित करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने कहा। देश की सेनाओं का आधुनिकीकरण करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया और सीमाओं पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाकर हमारी सेनाओं को सुविधा देने का काम भी नरेंद्र मोदी ने किया है। अभी अभी मोदी जी के विकास, मोदी जी को देश को सुरक्षित करने का कार्यक्रम और देश को गौरव दिलाने के कार्यक्रम से डरकर एक घमंडिया गठबंधन बना है। 27 राजनीतिक दल इंडी अलायंस बनकर साथ में आए हैं। इनका काम क्या है? ये 27 के 27 दल उठाकर देख लीजिए, सारे परिवारवादी दल। किसी को अपने बेटे को सेट करना है, किसी को अपने बेटे को प्रधानमंत्री बनाना है, किसी को अपने बेटे को एजेंसियों से बचाना है और किसी को अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाना है और किसी को मैडम का वफादार बनना है। ये लोग भला कर सकते हैं क्या? जरा जोर से बोलो, देश के गरीबों का, देश की 130 करोड़ की जनता का ये लोग भला कर सकते हैं क्या? मित्रों, एक कांग्रेस पार्टी कट, कमीशन और करप्शन की पार्टी। एक कांग्रेस का हाथ आपके साथ नहीं है, कांग्रेस का हाथ हरियाणा की जनता के साथ नहीं है, कांग्रेस का हाथ जीजा के साथ था और प्रदेश की जनता बिचारी खाली हाथ। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ये 2 कार्यकाल के अंदर हर गरीब की चिंता की, हर गांव की चिंता की, हर बीमार की चिंता की, हर भूखे की चिंता की, हर बच्चे की चिंता की, हर बूढ़े की चिंता करने का काम। डागमल वारमिलिस मज आज कांग्रेस पार्टी तरफ कन्वेंशन सांझ करना आमुत यथ मज वकार रसूल वानी अलाव दोमियो लीडरों तो वर्करों शिरकत कर।
ات موقع پہ یہ سیاسی کارکن کانگریس پارٹی من شامل سپد تت تہد والہن استقبال تہ آمت یل زن وقار رسول ون ات موقع پہ ذرائع ابلاغ کن سوالن ہند جواب دیوان وون زِ یدوے مرکزی سرکار طرف جموں کشمیر تو خاص کر وادی کشیر مز نارملسی ہند بڑ دعو کرنے تاہم پتمن کینچن دہن مز اکس پلس افسرس اکس پلس اہلکارس تو اکس غیر ریاستی باشندس پہ نامعلوم بندوق بردارو طرف گول چلانا آمژ یم کن یم ساری دعو سراب ثابت سپدن یل زن تمو وون زِ مرکزی سرکارس پز بیان بازی بجائے جموں کشیر ہند حالات بہتر بناونس تو عام لکن راحت واتناونس حوالہ سنجیدہ قدم تلن. ابھی پارلیمنٹ میں انڈیا الائنس ہوا ہے ہمارا, پارلیمنٹ ہم جوائنٹلی لڑیں گے, اسمبلی کا ہم ڈیسائیڈ آگے کریں گے. اتنا یہ ہجوم ہے ورکروں کا, یہ ساری فورس جو بھی کینڈیڈیٹ ہوگا انڈیا الائنس کا اس کو پورا سپورٹ کریں گے, جتائیں گے اس کو اور پارلیمنٹ میں پہنچائیں گے. یہی تو فوج ہے جو اندر بیٹھی تھی, یہی تو مورچوں میں لڑیں گے. شکریہ, تھینک یو. ضرور انشاءاللہ. دیکھو الیکشن تو 2018 میں ڈیزالو ہوئی ہے سرکار, 6واں سال ہو گیا گورنر رول کو. روز بی جے پی جو ہے الیکٹوریل رولز کا جو ہے ایکسٹینشن کرتی ہے, روز نیا نیا آرڈر نکالتی ہے. ان کو الیکشن کرنے سے ڈر رہے ہیں کیونکہ یہ بیک فٹ پہ ہیں. ان کو پتا تھا کہ میونسپل الیکشن پورے جموں پروونس میں ہاریں گے کیونکہ کشمیر میں تو ان کا کچھ نہیں ہے. جموں پروونس میں کانگریس پارٹی نے ان کو وہیں پہنچایا ہے جہاں سے آئے تھے. ہمیں بڑا افسوس ہے, ٹارگٹ کلنگ نہیں ہونی چاہیے کیونکہ ہمارے فورس کے لوگ جوان شہید ہوئے اور ہمارا غیر ریاستی باشندہ بھی ایک شہید ہوا. سرکار کو چاہیے داؤں سے زیادہ کام کرے زمین پہ, کیونکہ وہ پورا جیسے ابھی الیکشن چل رہا ہے 5 اسٹیٹوں میں, وہاں پہ ڈفلی بجا رہے امت شاہ جی بھی اور مودی جی بھی. ہم نے جموں کشمیر میں حالات سدھارے, ہم نے ملٹنسی ختم کی. اگر کی تو رجوری میں 10 ہمارے فوجی شہید ہوئے, کیسے ہوئے؟ پھر وہ کوکرناگ میں ہمارے کرنل صاحب, میجر صاحب, ڈی ایس پی صاحب شہید ہوئے, تو کیوں ہوئے؟ ابھی اے ایس آئی ہمارا پولیس والا شہید ہوا ٹارگٹ کلنگ میں, کیوں ہوا؟ تو یہی حالات ٹھیک ہوئے ہیں. تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ مودی جی کو, بی جے پی کو سیاست کرنے سے زیادہ حالاتوں پہ دھیان دینا چاہے اور جموں کشمیر کے حالات سدھارنے چاہے. کانگریس پارٹی چاہتی ہے کہ یہاں کے حالات اچھے ہوں. چک روڈ خان سوپر کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے چناب چہ ویژے حوالہ کئی پھر حکامن زان دن آئی, تاہم از تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوک سڑکن پہ یت احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقس مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. ٹینکر پیوان تریش تہ بنان وقتس پہ کہین. گئی واریاہ پھر گئی یم وری گژھان تم صرف کران کال صبح کال مگر گژھان ونیک تانیت اتھ یہ خبر کتیا دھرنا دت اس پرس تہ دیت اس دھرنا. گئی دفتر امن گئے بڑین بڑین افسرن ام کسے کران. منڈی ہند ٹانکی گھِ چالو دمو منڈی ہند مگر ام آز کر غور کہین. دین آب سہ آب اس پرمنٹ آب گاڑ واڑ ضرورت. بٹل کوٹ لورن منڈی ہند لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقس مز چناب چہ ویژے حوالہ کئی پھر متعلقہ محکمہ کن ذمہ دارن زان دن آئی, تاہم از تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقس مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت گھن قدم تلنے ین یت زن لوک دوبارہ سڑکن پہ ینس مجبور سپدن. جل شکتی محکمہ جل شکتی محکمہ جل شکتی محکمہ جگتی محکمہ جل شکتی محکمہ جل شکتی محکمہ جل شکتی.
प्रोटेक्ट करने का मकसद है। यहाँ पे मेरी पंचायत के 9 वार्ड हैं, ये पानी से महरूम है। जल जीवन मिशन का जो है दावे तो बड़े बड़े हैं, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे मुझे जो है जल जीवन मिशन का कोई फायदा यहाँ पे नहीं है। मेरी पंचायत में कम से कम पाइपें 200-300 डाली हैं, आज तक जो है वो पाइपों का काम जो शुरू नहीं हुआ। कम से कम 3 या 4-5 किलोमीटर लोगों को जो है पानी पे जाना पड़ता है। हम ये कहना चाहते हैं कि इन लोगों को जो है इस स्कीम जल जीवन मिशन का जो है फायदा, अगर लास्ट में कह रहे हैं कि ये 24 को जो है स्कीम खत्म हो जाएगा, अगर इन लोगों को आज भी ये जल जीवन मिशन का फायदा नहीं मिलेगा, इसके साथ भी हम कहते हैं कि इन लोगों को जो है मंडी हेडक्वार्टर पे जाकर जो है हम धरना देंगे। और सुरनकोट के लूको तरफ शिकायत बवान वन आमद यदवे इलाकस मज कयान जायन पे साफ चनाब जायी सपदन तो अमे हवाले कई फिर मुतलक महकम कन जिम्मेदारन तो एहलकारन जान दिन आये, ताहम महकम तरफ कह कदम तुलना आमुत यम किन कयान इलाकन मज चनाब व्यथ किन लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ महकमे PHE कन जिम्मेदारन मांग करना आमज अत मामलस कुन गई जोन दिन युत जन मजीद साफ आब जायी सपदे। पिछले कई दिनों से जो है सुरनकोट टाउन के अंदर जो है आपने देखा कि काफी बड़ा लीकेज जो है वो चल रहे हैं। बाजार के अंदर भी काफी बड़ा लीकेज है, मेहता गली में आप देखिए लीकेज है, मनाज मल्ला टैंक के पास देखिए लीकेज है, मंदिर गली में देखिए लीकेज है। ऐसे टाउन के अंदर डिफरेंट प्लेसेस पे जो है वो पानी लीकेज हो रहा है। मैं ये समझता हूँ कि इसके लिए बार बार इश्यूज हमने SDM सुरनकोट के सामने भी लाए, AW साहब के सामने भी लाए और एक्शन साहब के सामने भी ये इश्यूज हमने लाए कि फौरी तौर पर जितनी भी है जो लाइन डैमेज है उनको रिपेयरिंग जो है की जाए, ताकि लोगों को जो है वो पीने का पानी मिल सके। लेकिन बड़े अफसोस से ये कहना पड़ता है मेरे भाई कि आप देखिए कि अगर टैंक से पानी 2000 लीटर निकलता है तो मेन जो जहाँ पर बड़ा टैंक है वहाँ 500 लीटर ही पानी पहुँचता है। अगर ये पूरा सिस्टम ठीक किया जाए तो सुरनकोट के टाउन के अंदर किसी किस्म का क्राइसिस पानी के जो है वो नहीं हो सकते। लेकिन बड़े अफसोस से ये कहना पड़ता है, आज आप गाँव के अंदर देखिए कि हर जगह पे नल जो है वो लग रहा है, लाइनें जो है ट्रक भर के जो है वो पाइपें जा रही हैं। लेकिन सुरनकोट टाउन के अंदर आप देखिए मेरे भाई कोई भी ऐसी स्कीम जो है अर्बन एरियाज के लिए नहीं है। अगर स्कीम होती तो आज 50 साल पुरानी पाइपें हमारे मोहल्ले में नहीं होती। कोई भी मोहल्ला आप ले लीजिए, कोई भी वार्ड ले लीजिए, मुझे ये बताइए कि पिछले 20 साल शुमाली कशीर हिंदिस सुंबल बंडपोर के लूको तरफ शिकायत बवान वन आमद यदवे दरियाई जहलमस पे फुट ब्रिज तमीर करनस हवाले पतमो 9 वरियो पे काम जारी ताहम आज ताम यह कदल तमीर करना आमुत यम किन सुंबल तो अत अंद पक इलाकन मज रोजन वालन लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ LG इंतजामिया मांग करना आमज ज अत मामलस कुन गस खास जोन दुनियुन युत जन कदल तमीर सपदन सहित आम लूकन राहत वाते। बहुत सारे मुश्किलात होते हैं यहाँ पे स्कूल आने के लिए। जो ब्रिज है पिछले कई सालों से टूटा हुआ है, इस पे कुछ काम नहीं किया जा रहा है। हमें बहुत दिक्कत हो रही है यहाँ आने के लिए, स्कूल आने के लिए हमें वहाँ से पैदल आना पड़ता है। हम चाहते हैं कि यहाँ इसकी कंस्ट्रक्शन की जाए कि हमें आसानी हो जाएगी यहाँ आने के लिए। 1-2 किलोमीटर हमें पैदल आना पड़ता है वहाँ से ब्रिज से। अगर यहाँ गाड़ी फिर यहाँ तक आती है सीधे हमें फिर ब्रिज को क्रॉस करना और स्कूल आ सकते हैं। हमें लेट भी होता है फिर स्कूल जाने के लिए। गुलाम अहमद ऋषि तकरीबन 10 वरी कह मोलखा लागान वारियान जायन गए जो 2014 में जब फ्लड्स आ गए थे उसके बाद उसने काम कोई नहीं किया, उसी वक्त से काम बंद है। तब से डिपार्टमेंट ने उसको बहुत सारे नोट्स निकाले हैं तो लेकिन आज तक वो काम रिज्यूम नहीं कर पाया, जिसकी वजह से 2022 में डिपार्टमेंट मजबूर हो गया उसका केस रिकमेंड करने के लिए फोर क्लोजर के लिए, सो दैट कि फ्रेश टेंडर्स इसमें इन्वाइट हो जाएंगे। लेकिन अभी जो वो केस डिसाइड नहीं हुआ है, उसका फोर क्लोजर अप्रूव नहीं है, वो अंडर सबमिशन ही है। यहाँ से SC ऑफिस से चीफ ऑफिस में चला गया था तो लेकिन वो फॉर्मली फोर क्लोज नहीं हुआ, सो दैट कि इसमें फ्रेश टेंडर्स हो जाए। नारी निकेतन मींटर के लूको तरफ शिकायत बवान वन आमद यदवे इलाकस मज मुकामी नालस पे कदल तमीर करनस हवाले कई फिर हुकामन जान दिन आये, ताहम आज ताम कदल तमीर करनस हवाले कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन तो तालिब इल्मन सठा मुश्किल वेतरन पेवान।
مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت زِ علاقس مز قدل تعمیر کرنس حوالہ گژھن سنجیدہ قدم تلنہ ین یُتھ زن لوکن تو طالب علمن بتھن ول مشکل دور کرنہ ین. میں یہاں پہ نارین کیتن میں رہتی ہوں. ہمیں دریا آ جاتا ہے, دریا سے آتے جاتے بعد بہت زیادہ دقت ہوتی ہے. ہمارے اسکول بھی ویسٹ ہو جاتے ہیں, ہم اسکول بھی نہیں جا پاتے. تو ہمیں گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں یہاں پہ برج لگا کے دیا جائے. بہت چھوٹی بچی ہیں, ان کے تو اسکول روز مس ہو جاتے ہیں, ہفتہ وہ اسکول نہیں جا پاتی. تو ہم کبھی ہم بھی نہیں جا پاتے, بہت زیادہ دریا آ جاتا ہے. تو اس وجہ سے ہم گورنمنٹ سے یہ ہماری گزارش ہے کہ ہمیں یہاں پہ برج لگا کے دیا جائے. میرا نام بشرا کوثر ہے, میں یہاں نارین کیتن میں رہتی ہوں. تو ہم یہاں پہ سب لڑکیاں رہتی ہیں, پوری 13 لڑکیاں رہتی ہیں. تو یہاں پہ ہمیں جاتے وقت پرابلم ہوتی ہے. یہاں سے نو برج ہے, تو جب بارش ہوتی ہے تب تو بہت زیادہ ہی پرابلم ہوتی ہے. تو اس لیے جب بارش ہوتی ہے تب بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے. تو چھوٹی لڑکیاں ہیں جو چھوٹی وہ تو بالکل جا ہی نہیں سکتی, ان کے اتنے بچے سے اسکول بھی مس ہوئے ہیں. تو بہت بڑی لڑکیاں بھی نہیں کبھی کبھی جا پاتی ہیں. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہماری ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ ہمیں برج چاہیے, تو ہمیں یہاں پہ برج لگا. ناظرین, کوشر خبر نام جاری, یہ نمو اخ تجارتی وقفہ.